अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं नवीद अहमद फसाना और आप देख रहे हैं उर्दू आइलैंड यूट्यूब चैनल। पाकिस्तान के मशहूर शहरों की सीरीज में हम आपको खुशामदीद कहते हैं। मुल्तान पंजाब की एक डिवीजन और दरियाए चनाब के किनारे पर मौजूद पाकिस्तान का 7वां बड़ा शहर है और आबादी के लिहाज से ये शहर 5वें नंबर पर आता है। ये जनूबी पंजाब का सबसे बड़े सकाफती और इक्तसादी मरकज की हैसियत भी रखता है। इस शहर को इटली के शहर रोम और तुर्की के शहर कोनिया का जुड़वा भाई भी कहा जाता है। इस शहर की वजह शोहरत इसकी कदीम तारीख, सोहन हलवा, रसीले आम और मशहूर औलिया इकराम के मज़ारात हैं। ख़वातीन हज़रात, अगर आपको सैरो सयाहत से दिलचस्पी है और आप पाकिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों को एक्सप्लोर करना चाहते हैं तो ट्रैवली साउल यूट्यूब चैनल आपको इस तरह की ट्रैवल गाइड्स प्रोवाइड कर सकता है। ये बहुत दिलचस्प चैनल है जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। इस चैनल को लाजमन सब्सक्राइब करें। इस शहर में कई मशहूर मकामात मौजूद हैं जो सयाहों की दिलचस्पी का बायस बन सकते हैं, जिनमें शाह रुकने आलम का मज़ार सर फहरिस्त आता है जो बिलाशुबा फन तामीर का एक अजीम शाहकार है। इसके अलावा हजरत बहाउद्दीन ज़करिया का मज़ार और ईदगाह मस्जिद जो 1735 में मुगल दौर में तामीर की गई सयाहों की दिलचस्पी का बायस बन सकते हैं। मुल्तान आर्ट्स काउंसिल जो कि 1975 में बनाई गई और MDA रोड पर मौजूद है, जहां आपको इलाकाई सकाफत और फनून के मुतालिक आगाही मिल सकती है। इसके अलावा इस शहर की मशहूर तरीन जगह यहाँ का घंटाघर है जो अंग्रेजों ने 1894 में तामीर किया था और कुछ अरसा ये इमारत दफातर के तौर पर इस्तेमाल होती रही। अब इसे एक म्यूजियम में तब्दील कर दिया गया है और ये मुल्तान की मसरूफ तरीन जगह है और इसके इर्द गिर्द कई शॉपिंग के लिए दुकानें मौजूद हैं। न्यू मुल्तान रोड पर वाक़ जिना पार्क भी बच्चों और फैमिलीज के लिए बेहतरीन जगह है। इसके अलावा शाह शम्स सब्जवारी का मकबरा भी बहुत से अकीदतमंदों का मरकज है। मुल्तान किला शहर का एक तारीखी किला है जहां पर तारीख से दिलचस्पी रखने वालों के लिए बहुत कुछ मौजूद है और यह किला कटोच गढ़ के नाम से भी जाना जाता था। इन मुकामात के अलावा मुल्तान की कुछ मशहूर जगहों में खूनी बुर्ज, हुसैन आगाही बाजार, नगार खाना, सेंट मैरी कैथेड्रल, यूनाइटेड मॉल, थीम पार्क, सूरज म्यानी, पीरा गायब, समीजाबाद, न्यू मुल्तान, मुल्तान कैंट, मुमताज़ाबाद, निश्तर हॉस्पिटल, नवाबपुर, कासिम बाग, कुमारावाला चौक, BGC चौक, MDA चौक और कासम बेला के नाम शामिल हैं। ख़वातीन हज़रात, यूं तो मुल्तान में बेशुमार सौगातें मौजूद हैं, लेकिन हाफिज का सोहन हलवा और रसीले आम बहुत अलग थलग मकाम रखते हैं। इस इलाके का कई एकड़ रकबा तो सिर्फ आमों के बागात पर मुश्तमिल है जो पाकिस्तान के अलावा दुनिया भर में एक्सपोर्ट किए जाते हैं। यहाँ आमों की कई अकसाम पाई जाती हैं जिनमें सरे फहरिस्त अनवर रेटोल, चौसा, दुसहरी, लंगड़ा और सिंधड़ी आम जायके के एतबार से बेहद शोहरत रखते हैं। इनके अलावा दिलमीर के पेड़े, हरम गेट की खीर, बाली चाय वाला, खूनी बुर्ज की मछली, लाल कुर्ती कैंट का दूध और चांपें, तवे वाली आइसक्रीम, रशीदाबाद का देसी नाश्ता और रेवाड़ी का हलवा और स्वीट्स बहुत ज्यादा मशहूर हैं। मुल्तान रेलवे लाइन के जरिए मुल्क के कई बड़े हिस्सों से जुड़ा हुआ है और मुल्तान कैंट रेलवे स्टेशन कराची पिशावर रेलवे लाइन पर मौजूद है जहां पर तकरीबन तमाम ट्रेनें आकर रुकती हैं। इसके अलावा मुल्तान इंटरनेशनल एयरपोर्ट जनूबी पंजाब के लोगों को हवाई सहूलियात भी फराहम कर रहा है, जहां से खलीजी ममालिक के अलावा पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों में परवाजें जाती हैं। मुल्तान मोटरवे के जरिए भी पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों से जुड़ा हुआ है। M4 मोटरवे इसे फैसलाबाद जबकि M5 इसे सखर के साथ मिलाती है। इस शहर के अंदर मेट्रो बस की सर्विस भी 2017 में शुरू हुई थी जो बहाउद्दीन ज़करिया यूनिवर्सिटी से शुरू होकर कुम्हारावाला चौक तक 18 किलोमीटर लंबाई पर मुश्तमिल है, जिसके रास्ते में तकरीबन 21 स्टेशन आते हैं। इस शहर के नाम के मुतालिक कई रिवायात हैं जिनमें ज्यादा मशहूर यही है कि यहाँ पर एक माली नामी कौम आबाद थी जिसकी निस्बत से इसे माली तान कहा जाता रहा और फिर मुख्तलिफ औकात में यह नाम बिगड़ते हुए मोलतान और फिर मुल्तान में तब्दील हुआ। एक दूसरी रिवायत के मुताबिक इसका नाम पुरानी फारसी के एक लफ्ज मुल्तान साह के नाम पर कायम था जो वक्त के साथ साथ मुल्तान में तब्दील हो गया। अब न जाने कौन सी रिवायत सच्ची है, ये मुल्तान के लोग ही कमेंट करके बता सकते हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आप हमारी इस खूबसूरत सीरीज का हिस्सा बन सकें।
خواتین حضرات، اس ڈویژن میں 4 اضلاع شامل ہیں جن میں ملتان، خانیوال، وہاڑی اور لودھرا شامل ہیں۔ اس ضلع کی 4 تحصیلیں ہیں جن میں ملتان، جلال پور، صدر اور شجاع آباد شامل ہیں۔ یہاں پر زیادہ تر پنجابی، ہریانوی، سرائکی اور اردو زبانیں بولی جاتی ہیں۔ محل وقوع کے اعتبار سے اس کے شمال اور شمال مشرق میں ضلع خانیوال، مشرق میں وہاڑی، جنوب میں لودھرا اور بہاولپور، جبکہ مغربی جانب دریائے چناب اور مظفر گڑھ واقع ہیں۔ خواتین حضرات، اگر ہم اس علاقے کی تاریخ کی بات کریں تو بلا شبہ تاریخی اعتبار سے یہ ایک قدیم ترین ضلع ہے جس کی تاریخ قبل از مسیح سے کئی 100 سال پہلے شروع ہوتی ہے۔ ایک روایت کے مطابق یہ علاقہ کسی زمانے میں ایک سلطنت کا درجہ رکھتا تھا جس کی سرحدیں لاہور سے لے کر مکران کے صوبے تک پھیلی ہوئی تھیں، جس میں کئی اضلاع شامل تھے جو وقت کے ساتھ ساتھ ملتان سے علیحدہ ہوتے چلے گئے۔ آپ کو یہ جان کر حیرانگی ہوگی کہ ملتان ایک ایسی سرزمین ہے جہاں پر دنیا کے عظیم فاتح سکندر اعظم کی آخری مہمات میں سے ایک مہم لڑی گئی تھی، جس میں ملتان کے قلعے کو فتح کرنے کے دوران سکندر اعظم بری طرح تیر لگنے سے زخمی ہوا تھا، اور یہاں اس کی فوج کا مقابلہ ایک انتہائی بہادر جنگجو قوم ملوئی سے ہوا تھا۔ اس کے بعد تاریخ کے کئی نامور حکمرانوں سے ہوتا ہوا یہ شہر محمد بن قاسم کے ہاتھوں فتح ہوا، اور اس کے بعد خاندان غلامہ، خاندان خلجی، سادات، لودھی اور مغلوں سے ہوتا ہوا سکھوں، انگریزوں اور بالآخر پاکستان کے حصے میں آیا۔ یہ شہر پہلے دیواروں کے بیچ گھرا ہوا ایک شہر تھا جس کے کئی دروازے تھے، جن میں بوہڑ گیٹ، حرم گیٹ، دلی گیٹ، دولت گیٹ، لوہاری گیٹ اور پاک گیٹ شامل ہیں۔ یہ علاقہ ہزاروں سال تک ہندوؤں، برہمنوں اور سورج کی پوجا کرنے والے لوگوں کی آماجگاہ بنا رہا، لیکن شاید اللہ کی ذات کو کچھ اور ہی منظور تھا۔ یہاں اللہ کے نہایت برگزیدہ بندے آنا شروع ہوئے اور لوگوں کو اسلام کی دعوت دینا شروع کر دی۔ ملتان کے باسیوں نے اس تبلیغ کا والہانہ استقبال کیا اور جوک در جوک اسلام میں داخل ہونے لگے۔ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ یہ علاقہ دین اسلام کا گڑھ بننے لگا اور یہاں پر کئی ادارے قائم ہوئے۔ یہاں دور دراز سے اللہ کے نیک بندے، علماء اور حکماء آنے لگے۔ یہی وجہ ہے کہ یہ شہر آج بھی کئی اولیاء کے مزارات اپنی سرزمین میں سموئے ہوئے ہے، جن میں کچھ مشہور مزارات میں حضرت یوسف شاہ گردیزی کا مزار، حضرت شاہ شمس تبریز کا مزار، حضرت بہاؤالدین زکریا، بی بی نیک دامن، حضرت شاہ رکن عالم رحمۃ اللہ علیہ، حضرت منشی غلام حسین، حضرت موسیٰ پاک شہید، حضرت احمد سعید کاظمی، حضرت حافظ محمد جمال اور حضرت بابا پیرن غائب کے علاوہ کئی اور اولیاء اکرام کے مزارات شامل ہیں۔ خواتین حضرات، اگر ہم اس شہر کی مشہور شخصیات کی بات کریں تو پاکستانی کرکٹ ٹیم کے سابقہ کھلاڑی انضمام الحق کا تعلق اسی علاقے سے تھا۔ انضمام کے علاوہ سابق وزیر اعظم پاکستان یوسف رضا گیلانی کا تعلق بھی ملتان سے تھا۔ ان کے علاوہ حضرت شاہ رکن عالم رحمۃ اللہ علیہ، شاہ محمود قریشی، جاسوسی ادب کے مایا ناز مصنف مظہر کلیم ایم اے مرحوم، ملک محمد رفیق رجوانہ، سید نور الحسن بخاری، ایک انڈین نژاد امریکن سائنسدان ہر گوبند کھرانہ اور انوار احمد کے نام شامل ہیں۔ اگر تعلیمی اعتبار سے بات کریں تو ملتان میں بے شمار گورنمنٹ اور پرائیویٹ ادارے ملک کی ترقی و ترویج کے لیے کام کر رہے ہیں، جن میں سر فہرست بہاؤالدین زکریا یونیورسٹی، NFC انسٹیٹیوٹ آف انجینئرنگ اینڈ ٹیکنالوجی، نشتر میڈیکل یونیورسٹی، یونیورسٹی آف ایجوکیشن، ملتان میڈیکل اینڈ ڈینٹل کالج، ایئر یونیورسٹی کیمپس، دی وومن یونیورسٹی، انسٹیٹیوٹ آف ساؤدرن پنجاب کے علاوہ کئی مزید ادارے بھی موجود ہیں۔ اگر ہم کھیل کے میدان کی بات کریں تو ملتان کرکٹ اسٹیڈیم میں کئی انٹرنیشنل میچز منعقد کروائے جاتے ہیں اور نیشنل لیول کرکٹ ٹورنامنٹس بھی ہوتے رہتے ہیں۔ ملتان سلطانز پاکستان سپر لیگ میں اس علاقے کی نمائندگی کرتی ہے۔ اس کے علاوہ ملتان ٹائیگرز ڈومیسٹک کرکٹ ٹیم ہے۔ خواتین حضرات، یہ تھی ہماری آج ملتان کی ویڈیو۔ میں امید کرتا ہوں آپ کو یہ ویڈیو بھی ہمیشہ کی طرح پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئے تو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آپ کو آئندہ آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن ملتا رہے۔